अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर उस्मान। डेली हॉरोस्कोप पे बात कर रहे हैं एरीज यानी कि बुर्ज हमल की। तो आज का दिन एरीज वालों के लिए जज्बातियत से भरा हुआ हो सकता है। इसके अलावा आप उलझनों का शिकार भी हो सकते हैं, ख़ास तौर पर घरेलू मामलात में या फिर अपने दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ मामलात में आपको उलझनों का सामना करना पड़ सकता है। कोशिश करें कि ज़्यादा किसी के साथ ज़िद, बहस या इंटरेक्शन ना करें। शाम तक आपके हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे, जो कि पिछले एक हफ्ते से आपके मामलात गंभीर और मुश्किल तरीन थे, वो अब बेहतरी की तरफ, बेहतरी की सिमत में जाना शुरू हो जाएंगे। डेली हॉरोस्कोप पर बात कर रहे हैं टॉरस यानी कि बुर्ज सौर की। आज का दिन आपके माली मामलात के हिसाब से बेहतर हो सकता है। कोई पुराना आपको उधार वापसी मिल सकता है या फिर कोई डील बन सकती है। किसी रिश्तेदार या आपको किसी दोस्त से फायदा होगा, लोग आपको सराहेंगे। इसके अलावा दोस्तों या बहन भाइयों से कोई अच्छी खबर मिलने के इम्कानात बहुत कवी हैं। अपने मामलात को आपने बेहतर तरीके से चलाने की कोशिश करनी है। कारोबार की तरफ तवज्जो दें, आपका कारोबार बहुत ही बेहतरीन तरीके से एक्सेल करेगा। डेली हॉरोस्कोप पर बात कर रहे हैं जेमिनाई यानी कि बुर्ज जौज़ा की। आज का दिन जेमिनाई वालों के लिए खुद एतमादी से भरा हुआ दिन है, लेकिन आपको अपनी ज़बान पर काबू रखना होगा, क्योंकि बात किसी भी लम्हे किसी को भी चुभ सकती है। तो इसलिए आपने अपने काम पर तवज्जो देनी है, दूसरों से इंटरेक्शन ज़्यादा नहीं करना। और इसके अलावा छोटे सफ़र से आपको माली तौर पर कोई फ़ायदा मिलने के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। तो आपने अपने काम की तरफ अपना रुजू रखना है, अपना ध्यान रखना है। अल्लाह पाक आपको सेहत वाली ज़िंदगी से भी नवाजेगा। डेली हॉरोस्कोप पर बात कर रहे हैं कैंसर यानी कि बुर्ज सरतान की। आज का दिन सरतान वालों के लिए कुछ सुस्त दिन हो सकता है, तबीयत बोझल हो सकती है, मामलात मुश्किल हो सकते हैं, डिसीजन मेकिंग मुश्किल हो सकती है। लेकिन आपने मुनासिब वक्त देख के अपने फैसले करने हैं। प्यार और मोहब्बत के हवाले से आपके मामलात में बेहतरी आएगी, आपकी रोमानवी ज़िंदगी में कुछ बेहतरी के इम्कानात हैं। अलबत्ता अना को दरमियान में आपने नहीं आने देना। जो भी मामलात हैं आपने बहुत ही झुक के, संभल के और अल्लाह को याद रख के आपने अपने दिन का आगाज करना है और अपने दिन को आपने गुजारना है। डेली हॉरोस्कोप पर बात कर रहे हैं लियो यानी कि बुर्ज असद की। तो आज के दिन आपकी शख्सियत चमकेगी, लोग आपसे मुतासिर होंगे, आपको सराहेंगे। अगर आपने कोई काम शुरू करना है तो उसके लिए बेहतरीन वक्त है, लेकिन उसके तमाम पहलुओं पर आपने बगौर जायजा लेना है। उस काम को करने से पहले आज के दिन अगर आप कोई खरीदो फरोख्त यानी कि गाड़ी की या जायदाद की खरीदो फरोख्त करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत बेहतरीन दिन है, लेकिन आपने उसकी डॉक्यूमेंटेशन को बड़े अच्छे तरीके से देखना है। इसके अलावा किसी एक्सपर्ट की राय ज़रूर लेनी है आपने। और बाकी सेहत के एतबार से बात करें तो आपके लिए बेहतर दिन है। बाकी आपने अपने मामलात में किसी को शामिल नहीं करना। डेली हॉरोस्कोप पर बात कर रहे हैं विर्गो यानी कि बुर्ज सुमला की। सुमला वालों को आज के दिन सुकून मिलेगा और आपके लिए तन्हाई का दिन हो सकता है। आपने इस तन्हाई में अल्लाह ताला को याद करना है, बहुत ज़्यादा याद करना है। अंदरूनी उलझनों में आप पढ़ सकते हैं। आपने इबादत और तन्हाई में वक्त गुजारने की कोशिश करनी है, जो के लिए आपके लिए बहुत बेहतर होगा। राजों को ध्यान में रखना है, आपने अपने राज फाश नहीं होने देने और किसी और के राज में आपने घुसने की कोशिश नहीं करनी। आपने राज के मामलात में किसी के ऊपर भरोसा नहीं करना। डेली हॉरोस्कोप पर बात कर रहे हैं लिब्रा यानी कि बुर्ज मीज़ान की। मीज़ान वालों के लिए आज दोस्तियों के लिए बेहतरीन दिन है। ख़ास तौर पर पुराने दोस्तों से मुलाकात हो सकती है, उनसे राब्ता बहाल हो सकता है। टीम वर्क के लिए भी बहुत अच्छा दिन है। आज के दिन अपने ड्राइविंग का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, लोगों की नज़रों में नहीं आना और आपने ड्राइव करते हुए बहुत ही इत्मीनान और तहम्मुल का मुजाहिरा करना है। किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना या फिर ओवर स्पीडिंग नहीं करनी। और
اور اس کے علاوہ ٹریفک رولز کا بہت زیادہ آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اچھی خبر بھی آپ کو مل سکتی ہے، اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ڈیلی ہاروسکوپ پر بات کریں اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب کی، آج کے دن آپ کو اپنی محنت کا صلہ مل سکتا ہے، دفتر یا کاروبار میں آپ کا نام بننے کا موقع ہے، اپنے نام کو ابھارنے کی کوشش کریں، لوگ آپ کی بات سنیں گے، آپ کی بات کو سراہیں گے اور آپ کو اطمینان ہوگا کہ لوگ آپ کو سن رہے ہیں، لیکن آپ نے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی کاروباری معاملات یا پھر اپنی نوکری پیشہ زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر دل بھاری ہو آپ کا تو آپ نے وقت جو ہے وہ گھر سے باہر واک کر کے گزارنا ہے اور اس کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ ڈیلی ہاروسکوپ پر بات کر رہے ہیں کیپریکون یعنی کہ برج جدی کی، آج کا دن آپ کے لیے گہرے جذبات کا دن ہے، مالی معاملات میں ہوشیاری سے کام لینا ہوگا، لوگ آپ سے ادھار بھی مانگ سکتے ہیں، پیسے بھی مانگ سکتے ہیں، تو آپ نے جذباتی نہیں ہونا، اپنے ذہنی صلاحیتوں کا استعمال کرتے ہوئے آپ نے اپنے معاملات کو سر انجام دینا ہے، نہیں تو آپ کو اپنے بڑوں سے یا بزرگوں سے یا پھر ٹیچر سے کسی نہ کسی سے ڈانٹ بھی پڑ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے اپنے مالی معاملات کی بہت زیادہ کیئر کرنی ہے، فائنینشیلز آپ کے زیادہ سٹرانگ نہیں ہیں اور آپ نے زیادہ سے زیادہ اپنے غیر ضروری اخراجات کو قابو میں رکھنا ہے اور آپ نے اس پہ دھیان دینا ہے۔ دل میں کوئی بھی بات ہو تو آپ نے کسی سے شیئر نہیں کرنی، اپنے دل کے راز کو اپنے تک محدود رکھیں۔ ڈیلی ہاروسکوپ پہ بات کر رہے ہیں ایکویریس یعنی کہ برج دلو کی، تو دلو والوں کے لیے آج کا دن رشتوں اور تعلقات کا امتحان لے سکتا ہے۔ اگر آپ کا رشتہ کہیں پہ چل رہا ہے یا پھر آپ کا رشتہ ہو چکا ہے اور شادی کی طرف معاملات ہیں تو آپ نے بہت دھیان کرنا ہے، لوگ آپ کے طرف سے بیزار ہو سکتے ہیں یا پھر لوگ آپ کے جہاں پہ رشتہ ہونا ہے ان لوگوں کو بھڑکا سکتے ہیں، تو آپ نے اپنی بات چیت میں بہت زیادہ گریز کرنا ہے، غیر ضروری بات نہیں کرنی۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بندہ ناراض ہے تو اس کو کوشش کرنی ہے کہ آپ راضی کر سکیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن خاص ہو سکتا ہے لیکن آپ نے بہت دھیان سے آج کا دن گزارنا ہے۔ ڈیلی ہاروسکوپ پر بات کر رہے ہیں سیگیٹیریس یعنی کہ برج قوس کی، آج کا دن سفر یا تعلیم سے جڑا ہوا ہو سکتا ہے، نئی چیزیں آپ کو سیکھنے کو مل سکتی ہیں اور آپ نے ان کا بھرپور فائدہ اٹھانا ہے، یہ چیزیں آگے آنے والی آپ کی زندگی میں آپ کا بہت ساتھ دے سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ آج کے دن آپ نے غیر معمولی نہیں سمجھنا، چیزوں کو سوچ سمجھ کے دھیان سے فیصلہ لے کے آگے چلنا ہے۔ اگر دل بھاری ہو تو آپ نے وقت جو ہے وہ گھر سے باہر واک کر کے گزارنا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی ایسی بات ملے کہ جو آپ کی سمجھ سے باہر ہو تو آپ نے کسی سے مشورہ ضرور کرنا ہے، کسی بڑے سے بزرگ سے مشورہ کر کے اس کے بعد آپ نے فیصلہ لینا ہے۔ آخری برج کی بات کر رہے ہیں برج حوت یعنی کہ پائسس کی، آج کے دن آپ کو ذہنی اور جسمانی تھکاوٹ رہنے کے امکانات بہت زیادہ ہیں، آپ خود پر دباؤ نہ ڈالیں اور اپنی ٹینشنز کو دور کرنے کی کوشش کریں، صحت کا اپنا خاص خیال رکھیں، پانی زیادہ سے زیادہ پئیں اور آرام ضرور کریں، خاص طور پہ دوپہر کو آج آپ نے آرام ضرور کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے بارے میں تعریفیں سننے کو مل سکتی ہیں لیکن آپ نے اس پہ غرور اور تکبر بالکل نہیں کرنا، لوگ آپ کو اگر تنقید کا نشانہ بنائے تو ان کو بالکل چھوڑ دیجیے گا اور اپنے معاملات کو بہتر انداز میں آگے دھکیلتے چلے جائیں، اللہ پاک رحمتیں کر دے گا۔ فالو اس فار مور ویڈیوز۔